अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। हैप्पी टू बी जॉइनिंग बैक माय शो आफ्टर क्वाइट सम टाइम। आप सबसे दोबारा यहाँ से बात करके और आपसे मुखातिब होके यकीनन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और क्योंकि हालात भी नाज़रीन कुछ इस तरह के हैं कि रोज़ की बुनियादों पे हम एक ना एक इस तरह की ख़बर देखते हैं जिसकी वजह से पूरी जो एक न्यूज़ की का फ़्लो होता है वो फिर उसी की तरफ ओरिएंट हो जाता है। आज भी DGISPR की जो प्रेसर थी, ज़ाहिर है कल रात से चूँकि बताया जा रहा था कि ये प्रेसर होनी है और इसमें काफ़ी धमाका खेज़ किस्म के इंकशाफात होने हैं और बहुत टेलिंग किस्म की बातें होनी हैं, स्टेटमेंट्स आनी हैं, तो इस वजह से ये कल से मच अवेटेड थी। आज भी ज़ाहिर है कुछ मुख्तलिफ नहीं था, जब ये प्रेसर हुई है तो उतनी ही टेलिंग थी और उतनी ही ये काफ़ी मामलात में रिवीलिंग थी जितनी कि इससे तवक्को की जा रही थी। बहुत सारी बातें हैं नाजरीन, क्योंकि दहशतगर्द और डिजिटल दहशतगर्द दोनों की जो एक इंटेंसिटी है या मैग्नीट्यूड है, इसको अब एक जो है कर दिया गया है अकॉर्डिंग टू DGISPR's लेटेस्ट प्रेसर, जो कि अब से कुछ देर पहले आप तमाम ने मुलाहिजा की। चाहे वो दहशतगर्द हो, यानी कि जो मुसल्लह दहशतगर्द हैं, बाकायदा अटैक करने वाले, फिजिकल अटैक करने वाले दहशतगर्द हैं, चाहे वो हों या फिर डिजिटल दहशतगर्द हों जो कि बयानियाँ बनाते हैं, जिनके पास शायद असला नहीं है लेकिन फिर भी मुसल्लह दहशतगर्दों से वो कम नहीं है। ये तमाम तर नाजरीन एक बड़ा पुख्ता एक जो मैसेज है वो आज की प्रेसर से हमें मिला। क्या ये तमाम तर जो अब इस तरह की एलिगेशंस हैं या जो डिजिटल दहशतगर्द की टर्मिनोलॉजी है वो किसी पार्टी की तरफ उसका इशारा था या कुछ मखसूस पार्टीज़ की तरफ उसका इशारा था? बनू वाक़ये से भी इस पूरी बात को जो है वो जोड़ कर देखा गया और बहुत अच्छे पुख्ता अंदाज में बनू वाक़ये से इस पूरे मामले को डिजिटल दहशतगर्द और सिर्फ दहशतगर्द के मामले को हिंज करके देखा गया आज की प्रेसर में। तो लिहाजा इसका इशारा किस तरफ था? सिर्फ एक जमात जो है उसकी तरफ था या फिर कुछ मल्टीपल जमातें हैं उनकी तरफ था, या इस वक्त जो अपोजिशन अलायंस एक तरह से बनता हुआ नज़र आ रहा है उनमें उस पूरे अलायंस में जितने लोग मौजूद हैं उन तमाम की तरफ ये बात की गई थी? और नाजरीन इसके ऊपर फिर इसके बाद जो इसके रेपरकशंस हैं उनके ऊपर भी बात करना उतना ही ज़रूरी होगा, क्योंकि हर दफ़ा हम देखते हैं कि इस तरह की जब कोई प्रेसर होती है DGISPR की तरफ से तो वो उसकी गूंज सिर्फ उस दिन तक महदूद नहीं रहती, बल्कि वो काफ़ी आगे तक उसकी जो आवाज़ें हैं या उसकी जो सदाएं हैं वो सुनाई देती हैं और दिनों तक इसके जो असरात हैं वो देरपा से होते हुए नज़र आते हैं। आज भी जैसे हमने देखा कि कुछ गिरफ्तारियां हुई, रऊफ़ हसन साहब जो हैं उनकी गिरफ्तारी का बताया जा रहा है, इनिशियली बैरिस्टर गौहर उनकी भी गिरफ्तारी की इत्तला थी लेकिन फिर उसकी तरदीद आई है। और साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि सोशल मीडिया या आप डिजिटल डोमेन, वंस अगेन डिजिटल का वर्ड जो है वो हम इसमें दोबारा रिपीट होता हुआ देख रहे हैं कि डिजिटल डोमेन में PTI की जो सरगर्मियां हैं वो इस वक्त PTI के लिए नया एक तरह से वबाले जान बनी हुई हैं और उसी के तहत उसी की वजह पर अभी जो लेटेस्ट गिरफ्तारियां हैं वो की जा रही हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने कुछ इस तरह की गिरफ्तारियां देखी जहां उनके कुछ Tier 1, Tier 2, Tier 3 तक के जो लोग थे उनकी गिरफ्तारियों की इत्तला हमें मिली PTI के सोशल मीडिया टीम से या विंग से ताल्लुक़ रखते हुए। और आज तो बाकायदा रऊफ़ हसन साहब जो हैं वो उनका बताया जा रहा है कि ही इज़ एज वी स्पीक अंडर अरेस्ट। कुछ बातें, कुछ चीदा नुकात देखते चलिएगा DGISPR की अभी करंट लेटेस्ट प्रेसर से, उसके बाद इस पूरे मामले पर और सियासी बात कहाँ जा रहे हैं। हुकूमत का बहरहाल मुस्तहकम होना बहुत ज़रूरी है। क्या मुस्तहकम होने के लिए हुकूमत का अपना भी कोई गेम प्लान है या फिर सिर्फ दूसरे क्वार्टर की कमज़ोरी पर इन्हिसार किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि हाँ अपोजिशन बड़ी कमज़ोर है, वो बहुत बुरे हैं, वो बहुत ख़राब लोग हैं, लिहाजा हमारा जो इस्तेहकाम है वो उन्हीं की खराबी से है? क्या ये माइंड सेट है गवर्नमेंट का? DGISPR की प्रेसर के जो नुकात हैं नाजरीन जिनका मैंने अर्ज़ किया वो देखते चलिएगा। मुसल्लह अफवाज के खिलाफ गलत मालूमात फैलाई जा रही हैं, इंतहाई संजीदा इशूज़ को सियासत की भेंट चढ़ाया जा रहा है। DGISPR एक सियासी माफिया और एक मजबूत लॉबी चाहती है कि ऑपरेशन अज़म इस्तेकाम को मुतनाज़ बनाया जाए ताकि नेशनल एक्शन प्लान और अज़म इस्तेकाम के मकासद पूरे ना हों। DGISPR बनू वाक़े पर फ़ौज के खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया गया। बनू वाक़े के बाद डिजिटल दहशतगर्द भी मुतहर्रिक हो गए। DGISPR अदालती निज़ाम में 9 मई के सहूलतकारों मनसूबा साजों को ढील दी गई। 9 मई वालों को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे तो मुल्क में इंतशार मज़ीद फैलेगा। अगर नहीं पहुँचाएंगे, कैफर किरदार तक अगर नहीं पहुँचाएंगे तो मुल्क में इंतशार मज़ीद फैलेगा। और 9 मई को मखसूस सियासी गिरोह इंतशार टोला, ये नाजरीन कुछ बड़ी दिलचस्प टर्मिनोलॉजीज़ हैं, ने प्रोपेगेंडा किया कि फ़ौज ने 9 मई के मुजाहिरीन को रोका क्यों नहीं। DGISPR डिजिटल दहशतगर्द हो या आम दहशतगर्द, दोनों का हदफ फौज है।
डिजिटल दहशतगर्दों को ना रोका गया तो उन्हें मज़ीद स्पेस मिलेगी, DG ISPR। नाजरीन, ये वो ख़ास एक जुमला था जिसके ऊपर एम्फेसिस मैंने भी इब्तदाइये में रखा कि क्या अब दोनों को एक ही तरह से इक्वेट किया जा रहा है, यानी मुसल्लह दहशतगर्द जो फिजिकल अटैक करते हैं और डिजिटल स्पेस वाले जो बयानियाँ बनाने वाले लोग हैं जिनको अब डिजिटल दहशतगर्द कहकर मुखातिब किया जा रहा है। टू स्पीक ऑन दिस मैटर एंड ऑब्वियसली द रेस्ट ऑफ द अफेयर्स टू, आई एम हेयर जॉइंड बाय ऑन दिस सेगमेंट बाय फवाद साहब, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत फाल तरीन रहनुमा फवाद साहब रहे हैं एट वन पॉइंट इन टाइम नॉट टू लॉन्ग अगो। वेरी वार्म वेलकम फवाद साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अभी ये बताइएगा सर कि अभी जो गिरफ्तारी हुई है रऊफ हसन साहब की, जाहिर है आपके बयानात हमने देखे हैं और फवाद साहब कुछ अच्छे हमने प्लेजेंट्रीज तो एक्सचेंज होती भी नहीं देखी आप में और रऊफ हसन साहब में, बट डू यू स्टिल कंडेम दिस अरेस्ट? नहीं, बिल्कुल जी, मैंने आज इसको कंडेम भी किया है और मैंने ये कहा कि इससे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी मजीद बढ़ेगी। देखिए, दो तीन बातें हैं। एक जो आपने अपने इब्तिदाइये में बड़ी आपने अच्छे तरीके से इस सारे मामले को कवर किया है। देखिए, एक तो बात सही है, अच्छी बात है कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के ऊपर यानी दहशत गर्दी के खिलाफ एक अज़म का इआदा होता है फौज के आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से। लेकिन जहाँ पे एनालिसिस में कमी है वो ये है कि आप ये तो कह रहे हैं कि इसको जो है वो सियासी बना दिया गया है, लेकिन आप ये नहीं देख रहे कि ये क्यों, हाउ इट वेंट रॉन्ग। आप देखिए कि आप जरा जो इवेंट्स देखें कि किस तरीके से शहबाज शरीफ साहब ने एक बिल्कुल गैर संजीदगी से और इंतहाई कैजुअल अंदाज से उन्होंने इसको अनाउंस किया। उसके बाद अता तारड़ साहब ने और ख्वाजा आसफ ने इसको किस तरह से पॉलिटिसाइज किया। और मुझे बताएं किस अक्लमंद ने मशवरा दिया था कि पंजाब असेंबली जाके रेजोल्यूशन पास कर दे कि केपी में जो है ऑपरेशन होना चाहिए। जिस तरीके से हुकूमत ने इस सारे मामले को आई वुड से कि अनाउंस किया और उसके बाद जिस तरीके से आपने इसकी एक परसेप्शन या एक बनाने की कोशिश की, एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की, उसमें कसूर किसका है? सबसे ज्यादा कसूर तो सबसे ज्यादा फिर इस हुकूमत का है जो बना ही नहीं सकी, बता ही नहीं सकी कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों करने जा रहे हैं, इसकी ये एक विजन है या ये एक ऑपरेशन है, इसकी क्या जो है इसका नटशेल में ये है क्या, किसी को जो है वो आप बता ही नहीं सके। तो फिर आप इल्जाम जो है वो दूसरी सियासी जमातों के ऊपर लगा के समझें कि अल्लाह खैर। वो ये कहते हैं कि हम क्या बताएं, हुकूमत का इस पे ये जवाब आता है कि हम क्या बताएं, कोई नई बात तो है नहीं। नेशनल एक्शन प्लान तो जब बना था, जब तरतीब दिया गया था, नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे और इमरान खान साहब ने बतौर अपोजिशन उन्होंने उस वक्त उसको लबैक कहा था, उसकी फुल थ्रोटल हिमायत की थी, आपको याद है। तो देयर इज नथिंग न्यू अबाउट इट, कोई नयापन तो है नहीं, उसी पुरानी दहशतगर्दी से निमट रहे हैं। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई इस वक्त जहां पर वो इसके खिलाफ, इस दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े थे 2014-15 में, अब वो ऐसा मालूम होता है कि जो गवर्नमेंट का एटलीस्ट बयानिया है कि अब तो दहशतगर्दों के खड़ी हुई है पीटीआई। देखो ना, थोड़ी जरा समझो ना, बात सुने। ये तो आपने हुकूमत का ऐसे पढ़ के बता दिया ना। अब आप मुझे बताएं कि ख्वाजा आसफ ने असेंबली में खड़े होकर जो बयान दिया, उसके बाद जो टीवी इंटरव्यू में बयान दिया, अब आप दोनों वो भी तो साथ चलाओ ना। उसके बाद अता तारड़ ने जो बात की और उसके बाद जो खुद हुकूमत का बयान आया वो भी साथ चलाएं। आप जो बात कह रही हैं वो बिल्कुल कंट्राडिक्टरी है उससे जो कि ख्वाजा आसफ ने की है। आपने जो गुफ्तगू अभी नून लीग की या हुकूमत का जो नैरेटिव या बयानिया दिया है वो बिल्कुल कंट्राडिक्टरी है उससे जो कि अता तारड़ ने बयान किया है। तो या तो मैं, आपने पता नहीं हुकूमत का बयान कहाँ से लिया है, या तो मैं इस पे बिलीव करूं या मैं ख्वाजा आसफ की बात पे बिलीव करूं। और दूसरी बात यह है कि पीटीआई तो अकेली पार्टी नहीं है ना खैबर पख्तूनख्वा में जिसने इसके ऊपर रिजर्वेशंस दी हैं। आप जेयूआई को किधर लेके जाएंगी, आप पीटीएम को किधर लेके जाएंगी, आप एएनपी को किधर लेके जाएंगी। आप एएनपी और पीटीएम जैसी पार्टियां तो पीटीआई के खिलाफ हैं, जेयूआई तो पीटीआई के खिलाफ है ना सारे मामले में। तो अगर खैबर पख्तूनख्वा की सारी जमातें एक बात कह रही हैं और लेकिन फवाद साहब इसमें दो बातें आपसे अर्ज करना चाहती हूँ।
ایک تو یہ کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ خلاف ہیں، تو وہ تو خلاف تو آپ کے دور حکومت میں بھی تھے نا. آپ تو اس وقت تو آپ کے طرف سے کوئی کمی بیشی نہیں چھوڑی جاتی تھی ماشاءاللہ سے پی ٹی ایم کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے پہ یا جے یو آئی کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے پہ. آپ ان کو شدید ترین تنقید کا نشانہ بناتے تھے جب اسی طرح سے آپ کے دور حکومت میں وہ دہشت گردی کے خلاف آپریشنز کی مخالفت کرتے تھے. اب آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے تو isn't there a very stark difference in at least PTI's own perception too? دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں تو کوئی آپریشن ہوا ہی نہیں. ہماری تو جو پالیسی تھی وہ بالکل سٹارک ڈیفرنٹ تھی اس سے, اور ہم نے نہ پی ٹی ایم کے خلاف کوئی آپریشن ہوا ہے, نہ جے یو آئی کے خلاف کوئی آپریشن ہوا ہے, اور نہ ہی خیبر پختونخوا میں اس طرح کا کوئی آپریشن ہوا ہے. اور عمران خان کی جو پالیسی تھی وہ تو چونکہ پولیٹیکل اسٹریٹجی کے اوپر مبنی تھی, اس لیے جو 3 سال عمران خان کے جو رہے ہیں وہ پاکستان کے پرامن ترین 3 سال جو ہیں وہ رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں بھی امن رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے تیسری دفعہ اگینسٹ آل آڈز تحریک انصاف کو اتنی بڑی اکثریت دی ہے. جس صوبے کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہاں سے کبھی دوبارہ پارٹی ایک الیکٹ نہیں ہو سکتی, وہ تیسری دفعہ وہاں پہ الیکٹ ہوئی, تو اس کا کریڈٹ تو ظاہر ہے عمران خان کی پالیسی. وہ تو مریم صاحبہ کہتی ہیں, آپ نے فواد صاحب اور نواز شریف صاحب بھی کہتے ہیں کہ کے پی والے لوگ ان کو سمجھ نہیں آتا, کے پی کے لوگ ان کو مایوس کرتے ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ وہ بار بار ان کو مینڈیٹ دے کر شاید وہ اپنا برا ہی چاہتے ہیں, اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑیاں مار رہے ہیں. تو انہوں نے کوئی عقل مندی کا کام نہیں کیا ہے اکارڈنگ ٹو دا پی ایم ایل این's نیریٹو, بار بار ووٹ دے کے پی ٹی آئی کو. وہ تو ظاہر ہے نون لیگ تو ختم ہی ہو گئی ہے, پورے پاکستان میں ختم ہو گئی ہے. کے پی میں تو بالکل پہلے ہی ختم ہو چکی تھی, اب تو پنجاب میں بھی پی ایم ایل این ختم ہو گئی ہے. تو نواز شریف اگر اتنے سیانے ہوتے تو وہ لوگوں کو کنوینس کر لیتے, نہیں کر سکے, بدقسمتی ہے. برحال آگے چلتے ہیں. آپ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے اس وقت آپریشن کرنا ہے, خصوصاً خیبر پختونخوا میں کرنا ہے, عمران خان کی حمایت کے بغیر نہیں ہو سکتا, اور آپ کو پی ٹی آئی کی اور عمران خان کو اپنے ساتھ جوڑنا پڑے گا اگر آپ سنجیدہ ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف ایک بڑی حکمت عملی کے تحت آپ نے آپریشن جو ہے وہ کرنا ہے. سیاسی میں تلخیاں, لسی بڑھانا اور لڑائی بڑھانا تو ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ کوئی مشکل کام نہیں, آپ جتنی لڑائی بڑھا لیں آپ کی مرضی ہے, لیکن تلخیوں کو کم کرنے کی ضرورت ہے. اور پاکستان میں آج کی جو پریس کانفرنس ہے اس سے بھی یہ احساس ہوا ہے, جو مجھے یہ لگا ہے کہ بڑی ایک وری ہے جو خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے سچویشن کو لے کے ایک جینوئن وری ہے, اور اس وری کو عملی تو اس سے نمٹنے کے لیے اب ضروری ہے کہ پاکستان کی سیاست میں ایک ٹھہراؤ لایا جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد کہہ کے پکارا گیا ہے, یہ پھر کس کو کہہ کے پکارا گیا ہے؟ کیونکہ آپ کہہ رہے تھے کہ جو پی ایم ایل این کا بیانیہ ہے وہ حکومت, جو میں آپ سے عرض کر رہی تھی کہ وہ کہتے گئے ہیں کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ, یا پی ٹی آئی جو ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ مل گئی ہے. اب آپ کہتے ہیں کہ عطا تارڑ صاحب کی سٹیٹمنٹ اس کے برعکس ہے, یا خواجہ آصف صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں. لیکن یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریسر ہے, پھر اس کی کیا انٹرپریٹیشن ہے؟ کیا ڈیجیٹل دہشت گرد کہہ کر انہوں نے پی ٹی آئی کو مخاطب نہیں کیا, اور کیا ایک ڈیجیٹل سپیس میں کچھ ایسے لوگوں کے نام نہیں لیے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ باہر سے بیٹھ کر ریاست مخالف ایجنڈا چلا رہے ہیں اور پروپیگنڈا کر رہے ہیں اسٹیٹ کے خلاف؟ تو آپ کو لگتا ہے ان کا کوئی خان صاحب سے تعلق نہیں ہے, وہ خود لگے ہوئے ہیں؟ نہیں, بالکل خان صاحب سے تعلق نہیں ہے. خان صاحب نے تو پہلے ہی کہا ہے کہ فوج جو ہے وہ پاکستان کے لیے میرے سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. دیکھیں 2-3 طرح کے لوگ ہیں. مثال کے طور کے اوپر جو سیپریٹسٹ موومنٹس کے ساتھ منسلک لوگ ہیں, پی ٹی ایم کے بہت سارے لوگ ہیں, اور اسی طرح سے یہ جو بی ایل اے ٹائپ ہے ان کے بہت سارے لوگ ہیں, اور پھر ایک بہت بڑا ہمارے اوپر جو ایک انڈیا نے جو حملہ کیا ہوا ہے ڈیجیٹل سائٹ کے اوپر, وہ بھی بہت سارے لوگ ہیں. تو ڈی جی صاحب کی بات جو ہے وہ بالکل اس حد تک تو صحیح ہے کہ نہ ان لوگوں کے نام پتہ ہے ہمیں, نہ ان کی نیشنلٹی پتہ ہے, نہ ہمیں پتہ ہے وہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کی طرف سے ایک مسلسل اٹیک کا سامنا تو ہے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ ایک تو دیکھیں تحریک انصاف تو پاکستان کی 2/3 سے زیادہ اکثریت کی نمائندہ جماعت ہے نا. اس کو تو اگر آپ اپنے دشمن سمجھیں گے یا اپنا مخالف سمجھیں گے تو پھر تو آپ پاکستان کے عوام کے مخالف کھڑے ہیں نا. فواد صاحب یہ بات یہ کہ اس میں آپ نے بھی شاید نام لیا تھا موہت پیرزادہ صاحب کا بھی اور شہباز گل صاحب کا بھی. آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی نہ نیشنلٹی پتہ ہے, نہ پتہ ہے وہ کہاں بیٹھے ہیں, تو آپ ان لوگوں کو بھی یہی شمار کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں پی ٹی آئی سے ان کا تعلق نہیں ہے. شہباز گل صاحب تو پی ٹی آئی کے دور حکومت میں آپ کو پتہ ہے پنجاب کی کابینہ میں بھی منسٹر تھے, پھر وفاقی کابینہ میں بھی منسٹر تھے, آپ کے کولیگ تھے. تو آپ ان کو سمجھتے ہیں ڈیجیٹل دہشت گرد ہے؟
وہی میں آپ سے عرض کر رہی ہوں، کیا آپ نے ان کا نام نہیں لیا تھا ایک ڈیجیٹل سپیس میں کہ یہ لوگ وہاں بیٹھ کر لگے ہوئے ہیں یا باہر بیٹھ کر یہ آپ کو لگتا ہے ریاست مخالف ایجنڈا چلا رہے ہیں؟ دیکھیں مونا، جب آپ اینکر ہوں تو کم از کم تصدیق تو کیا کریں نا، ایسی بات آپ نے. میں آپ سے پوچھ رہی ہوں نا، آپ اس کی تردید کر دیں، میں تو پوچھ رہی ہوں، اٹس اے کوسچن. کیا کر دیں، آپ کو بات ہی نہیں کرنی چاہیے. موئر پیرزادہ اور شہباز گل جو ہیں انہوں نے کشمیر کے اوپر کتنا کام کیا ہے، انہوں نے پاکستان کے لوگوں، پاکستان کی ریاست کے لیے کتنا کام کیا. آپ کہہ رہی ہیں وہ دہشت گرد ہیں. نہیں میں آپ کا پوچھ رہی تھی کہ آپ نے ان کے نام تو نہیں لیے نا کہیں پر بھی. لیکن بات یہ ہے، آپ بات عجیب و غریب بات کر دی ہے نا آپ نے. جو لوگ پاکستان کے اس وقت لوگ یہاں سے گئے ہیں، ہم اپنی مجبوریوں میں گئے ہیں، ان کو آپ دہشت گرد ڈکلیئر کر رہی ہیں. وہ خدا کا خوف کریں. نہیں میں نہیں ڈکلیئر کر رہی، میں تو آپ کی بات کر رہی ہوں. آپ نے تو نہیں کیا نا، بس گڈ انف. آپ ابھی تردید کر رہے ہیں کہ آپ نے ان کے نام نہیں لیا کہیں بھی. دیکھیں نا، آپ نے غلط بات کی ہے نا. یہ لوگوں کو اس طرح دہشت گردی کے الزام تو نہ آپ عائد کریں. نہیں میں نہیں لگا رہی، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ نے کسی ڈیجیٹل سپیس میں ان کے نام تو نہیں لیے نا. بات کی ہے آپ نے، ابھی بات کی ہے آپ نے، کہا یہ دہشت گرد ہے اور ایسی بات. آپ سے میں نے پوچھا ہے کہ کیا آپ نے کسی کا نام لیا ہے ان دو افراد کا؟ نہیں، میں نے کبھی نام نہیں لیا اور آپ کو نہیں لینے چاہیے. بس میں یہی پوچھ رہی ہوں. میں نے کہیں پر آپ سے منسلک کی کہیں سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے، جو ابھی آپ نے ایک ڈیجیٹل سپیس میں انٹرویو دیا تھا، کہ شاید آپ نے ان دو کے بھی نام لیے تھے اس فہرست میں. نہیں، ہم نے دیکھا ہی نہیں انفارچونیٹلی. پتہ نہیں آپ کہاں سے، آپ کی معلومات کا بھی پھر کوئی حال نہیں. اچھا، آپ آگے چلتے ہیں. ایشو یہ ہے کہ دیکھیں، یہ جو پی ٹی آئی کی اس وقت جو پاکستان کے عوام میں جو پذیرائی ہے، پاکستان کے عوام میں جو اس وقت پی ٹی آئی کی جو محبت ہے، اس کے بغیر پاکستان کے اندر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی قائم کر سکیں. عمران خان کی جو اہمیت ہے پاکستان کی سیاست میں، ایسی جو پذیرائی ہے، ایسی امپورٹنس تو کبھی کسی سیاسی لیڈر کی رہی ہی نہیں. اس لیے بہت ہی اہم ہے یہ نیریٹو بناتے وقت، سوچتے وقت، کہ پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا اس طرح کے کسی بھی قومی سلامتی کے معاملے میں آپ کے ساتھ جڑا ہونا بہت ضروری ہے. ویری فیئر. بٹ فواد صاحب، ابھی اس میں یہ بھی سوال پھر آپ کی طرف جو اٹھایا جا رہا ہے، جو شبلی فراز صاحب بھی آپ پہ تنقید کرتے رہے ہیں، رؤوف حسن صاحب بھی، کہ آپ تو کیمپ خود چینج کر چکے تھے، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان سے زیادہ ضروری کوئی ہے نہیں. تو یہ آپ کا چینج آف ہارٹ کیسے ہوا؟ آپ کو دوسری طرف وہ کہتے ہیں، کیونکہ آپ پہ پی ٹی آئی کے اپنے جو پریزنٹ لیڈرشپ ہے وہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ کو شاید دوسری طرف کوئی اسپیس نہیں ملی. دیکھیے، بات یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کیا کہہ رہی ہے وہ میں ان کے ساتھ کر لوں گا، وہ میرے ساتھ کر لیں گے، وہ پرابلم نہیں ہے. اس وقت ہم ایک بڑی پکچر پہ بات کر رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ یہ جو بھی اسٹریٹجی جو ہے وہ آپ نے بنانی ہے پاکستان کے لیے، اس میں جو انکلوژن ہے سیاستدانوں کی وہ بہت اہم ہے. اور سیاستدانوں میں جو پاکستان کے عوام کی نبض پہ جس کا ہاتھ ہے، اس کا نام عمران خان ہے. صحیح ہو گیا. کوئی پولیٹیکل اسٹریٹجی نہیں بن سکتی جب تک عمران خان اس اسٹریٹجی میں ساتھ نہیں ہے. ہاں، یہ جو وہ تو ٹھیک ہے، آپ لیکن آپ سے جو منسلک سوال ہے فواد صاحب، اس کا تو جواب فرما دیں. صرف ایک منٹ مجھے مکمل کر لیجیے. جو اب ڈی جی صاحب نے بات کی ہے یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کی، یا یہ لوگ کی جو پروپیگنڈا پاکستان کے اوپر یا فوج کے خلاف جو ہے وہ چلا رہے ہیں، یہ بات میں ان کی دیکھیں، اس کو آپ سپیریئر نیریٹیوز بنانے پڑتے ہیں آپ کو. یہ اگر آپ ظاہر اگر ہزاروں لوگ جو ہے مختلف اکاؤنٹ سے لگے ہوئے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم زیادہ اوپن اپ ہوں. اس کا حل یہ نہیں ہوگا کہ ہم اپنی ڈیجیٹل سپیس بند کر دیں. ٹھیک ہے. ہاں، یہ تو بات خیر بہرحال بالکل صحیح ہے، اور اس سے نقصان بھی لاحق ہے. سپیریئر بنانے پڑیں گے آپ کو، اپنے آئیڈیاز سپیریئر. فواد صاحب، آپ نے اپنے بارے میں جو میرا آپ سے سوال تھا، اس کا اگر آپ آخر میں مجھے، آئی ایم رننگ آؤٹ آف ٹائم، آپ سے اس کا جواب اگر ضرور مل جائے. ہر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ آپ نے بھی تو کیمپ چھوڑا تھا، اور اس الزام کو آپ کیسے ڈیفینڈ کرتے ہیں؟ میں نے دیکھیے، میں اس پہ تو خیر بڑی بات ہو چکی ہے. ہم نے اگر تحریک انصاف کو چھوڑا ہوتا تو پھر آپ آج مجھے ایک فیڈرل منسٹر کو انٹرویو کر رہی ہوتی. ہم فارم 47 کے اوپر ایم این اے بن کے جو ہے فیڈرل منسٹر ہوتے. کوئی اس میں کوئی مرجد اپنے حلقے میں فارم 47 کی بھی ضرورت نہیں تھی. تو آپ نے ٹویٹ کیا تھا نا، لیکن قید و بند کی جو صحبتیں ہم نے گزاری ہیں، وہ کبھی بھی پی ٹی آئی کو چھوڑنے کی بات کبھی بھی نہیں کی ہے. پی ٹی آئی میں تھے، ہیں، اور ابھی بھی یہ مشکلیں. ہم 47 کیسز ہیں اس وقت، کبھی ایک کورٹ سے دوسری کورٹ سے تیسری کورٹ میں جا رہے ہیں. اس لیے جا رہے ہیں کہ ہم نے اپنی جو پالیٹکس ہے وہ عمران خان کے ساتھ رکھی. ایک ٹویٹ کا حوالہ تھا وہی فواد صاحب، جس کی وجہ سے ظاہر ہے ہر کسی نے آپ سے یہ پوچھا کہ آپ نے چھوڑ دی تھی، اور پھر وہ جو ملاقات آپ کرنے گئے تھے شاہ صاحب سے. بہرحال لیکن آپ نے کہا کہ آپ مشکلیں سہ رہے ہیں کیونکہ آپ پی ٹی آئی میں ان یور اون اوپینین آپ ہیں. دس واز فواد چودھری صاحب. ناظرین، بریک کے بعد جب حاضر ہوتے ہیں تو دونوں اطراف کو سنتے ہیں. پی ایم ایل این یعنی حکومت کی طرف سے بھی موقف حاصل کرتے ہیں، ایز ویل ایز دی اپوزیشن. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन। दोनों इतराफ़ के व्यू पॉइंट्स अब हासिल करते हैं और इस डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। हुकूमत की तरफ से भी बात जो है उनका बयानिया सुनते हैं और पीटीआई का भी। पीटीआई पे ऐसा लगता है कि नया एक कड़ा वक्त जो है वो शुरू हो रहा है आज की DGISPR की प्रेसर के बाद से, और हुकूमत का भी जो कल काबीना का इजलास एक्सपेक्टेड है उसमें बताया जाता है कि मंजूरी दी जाएगी बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बतौर जमात पाबंदी लगाने की। तो ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? जॉइंड हेयर इन दिस सेगमेंट बाय ताहिरा औरंगजेब साहिबा, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, स्टॉलवर्ट हैं अपनी जमात की। आपको बहुत खुश आमदीद ताहिरा साहिबा। अहमद अवैस साहब नाजरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन करते हैं, साबिक एडवोकेट जनरल पंजाब, और तमाम मामले पे सियासी और लीगल दोनों हमें जो ओपिनियंस हैं अपनी रहनुमाई हमारे साथ रखेंगे। वेरी वार्म वेलकम सर आपको भी। ताहिरा साहिबा, आपसे बात का आगाज़ करना चाहती हूँ। कई लोग आपकी जमात से भी अब ये व्यू रखते हैं कि पाबंदी लगाना ये बहुत एक अगले नहज का फैसला है कि एक सियासी जमात पे आप पाबंदी लगा दें, और आपसे ये भी पूछा जा रहा है कि आपको कैसा लगता कि अगर PTI अपने दौरे हुकूमत में इस तरह से PMLN के ऊपर पाबंदी लगा देते, क्योंकि जो ये रियासत मुखालिफ जो एक बयानिया है वो कहते हैं आपकी तरफ से भी आता रहा है जब आप लोग अपोजिशन का हिस्सा थे, तो ऐसी कोई बात नहीं है कि उसको बुनियाद बना के आप बाकायदा एक पूरी जमात को ये ख़त्म कर दें। आपको उनसे सियासी मुकाबला करना चाहिए। ताहिरा साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज तक उनसे सियासी मैदान में मुकाबला करते आए हैं। कौमी असम्बली के फ्लोर पे भी हमने उनसे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करके पिछले दौर में 16 महीने की जो गवर्नमेंट आई थी, कोलिशन गवर्नमेंट PDM की, हमने एक जमहूरी तरीका इख्तियार किया था। हमने हर मैदान में उनका सियासी लिहाज से ही मुकाबला किया। लेकिन आज जब हम देखते हैं कि PTI इस नहज पे आ गई है कि जो इस तरह से, या तो देखिए GHQ पे या तो दहशत गर्द हमला करते हैं, और या फिर ये पहली दफ़ा मैंने सुना कि किसी सियासी जमात के वर्कर्स ने किया। हमारे शहीदों के मुजस्मे जिस तरह से तोड़े गए, ये तमाम बातें आपके भी सामने हैं, अवाम के भी सामने हैं, सबके सामने हैं। जो कुछ उन्होंने किया अदारों पर हमले करके, PTV की बिल्डिंग, रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग, नेशनल असम्बली की बिल्डिंग, जो सरकारी इमलाक थी उनको नुकसान पहुँचा। आपको याद होगा जब लियाकत बाग में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपना आखिरी जलसा किया था और वहाँ वो शहीद कर दी गई, तो उस वक्त जो वहाँ कारकुनान थे पीपल्स पार्टी के, वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव थे और वो बहुत ज़्यादा इश्तियाल में थे, और वो जो चाहे शहर के अंदर कर सकते थे। लेकिन एकदम से जरदारी साहब ने एक सियासी जमात के सियासतदान होने का सबूत दिया, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान खपे। और उसके बाद आपको उसी दिन मियां नवाज शरीफ साहब का भी, मोहम्मद नवाज साहब का भी जलसा था पिंडी में, जो उन्होंने कैंसिल किया, और वो सीधे बेनज़ीर हॉस्पिटल पहुंचे और उन्होंने जाके मोहतरमा शहीद की डेड बॉडी को देखा, और उस वक्त तक उनका इंतकाल हो चुका था, और उन्होंने कहा मैं अभी जनाजे के साथ ही जाऊंगा। तो फिर उन्हें जरदारी साहब का ये पैगाम मिला कि आप अभी मत आएँ, क्योंकि हमारे लिए सिचुएशन को संभालना, कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होगा, तो आप उसके बाद हम आपको जब बताएंगे तो आप इजहार अफसोस के लिए आएँ। और ये वो बड़ा कड़ा वक्त था जिसमें सियासी जमात के वर्कर्स को, पार्टी के कायदीन को, पार्टी के अहदेदारों को, दीगर सियासी जमातों को। ताहिरा साहिबा, मैं अगर आपसे अर्ज कर पाऊँ, मैं अहमद साहब की बात सुनती हूँ, इसके ऊपर वो क्या रद्द अमल देते हैं बतौर पार्टी, लेकिन ये कि आपसे ये अर्ज है, वो कहते हैं आज भी खान साहब ने मीडिया टॉक में कहा है कि उन्होंने सिर्फ इतना कहा था कि पुरअमन जाके आप मुजाहरा करें, GHQ के सामने करें। तो पुरअमन मुजाहरे में तो वो कहते हैं कोई कबाहत नहीं है, उन्होंने कतन किसी को नहीं कहा कि आप जाके अटैक कर दें खुदा ना खास्ता। और खान साहब तो इस हद तक कहते हैं कि अगर रोका, बल्कि वो रोका जा रहा था, कहते हैं जो मुश्तइल कारकुनान थे, जब पुरअमन मुजाहरे के लिए ये लोग लेकर गए अपने कारकुनान को, और जब वो हमला आवर होना चाह रहे थे तो उनको रोका जा रहा था PTI की लीडरशिप की तरफ से। तो ये भी तो PTI की लीडरशिप ही कह रही थी कि जो मैसेज आपको दिया गया है, अगर हम अरेस्ट हो जाएं तो उस मैसेज के मुताबिक आपने वहाँ उन तनसीबात पे पहुँच के ये काम करने हैं जो आपको ब्रीफ कर दिए, जो हमने पहले से आपको बता दिए। वो भी तो क़यादत ने ही मैसेज दिए थे, जो बाद में कारकुनान की ज़बानी हमें मालूम हुए। लेकिन मैं समझती हूँ कि अभी तो इस चीज़ का फैसला नहीं हुआ कि किसी सियासी जमात को बैन किया जा रहा है, या PTI को बैन किया जा रहा है, या पाबंदी लगाई जा रही है। ये तो आपने ताहिरा साहिबा बहुत बड़ी आपने स्टेटमेंट दी है कि अभी फैसला नहीं हुआ। हमने कुछ इत्तलात ये भी सुनी है कि शायद नवाज शरीफ साहब, मियां साहब भी इसके हिमायती नहीं है पाबंदी के।
देखिए मुझे ان کی بات کا مجھے علم نہیں ہے لیکن یہ کل کابینہ کے اندر ہماری تمام الائز پارٹیاں بیٹھیں گی دیگر سیاسی جماعتیں ان سے مشاورت کی جائے گی اور اس کے بعد پھر کابینہ کا فیصلہ ہم اس کے بعد صادر ہوگا. میں نے نہ یہ کہا ہے کہ پابندی نہیں لگائی جا رہی نہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ پابندی لگائی جا رہی ہے. بہت معنی خیز بیان ہے آپ کا یہ طاہرہ صاحبہ. کابینہ کے اجلاس میں باقی ہے. ٹھیک ہے احمد اویس صاحب آپ نے سن لیا نہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پابندی لگ رہی ہے نہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں لگ رہی. اس کا فیصلہ جو اتحادی ہیں تمام تر مل کے کریں گے لیکن جو ثبوت ہیں وہ پی ایم ایل این کے حساب سے وہ انہوں نے کئی دفعہ بتائے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حساب سے کیا ہے تو لوگوں نے خود ٹی وی سکرینز پر دیکھا ہے. آپ کے لوگوں کے بیانات ہیں کہ ریڈ لائن کراس ہو گئی, ہماری ریڈ لائن کراس کی, آج آپ کی بھی ریڈ لائن کراس ہو گئی اور اس طرح کی باتیں. خان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ والے جو انجام ہیں وہ آپ کو دوبارہ بھگتنے پڑیں گے اگر آپ نے مجھے گھر نہ جانے دیا. آپ کو یاد ہوگا کمرہ عدالت میں خان صاحب نے یہ بات کی تھی. دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, سوال یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ کمرہ عدالت میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جیسے اب میرے گرفتاری کے اوپر اتنا بڑا ایجیٹیشن ہوا ہے, ایک پاپولر لیڈر دنیا کے میں یہ سب جگہ پہ یہ واقعات ہوتے ہیں. پاکستان میں اس سے پہلے بھی جب کوئی بھی پاپولر لیڈر جو ہے اس کی گرفتاری ہوتی ہے یا اس کو غیر قانونی ہتھ کنڈوں سے اس کو سیاست سے الگ کیا جاتا ہے, عوام اور اس کے درمیان سے ہٹا کر اس کو جیل میں بند کر دیا جاتا ہے, تو لوگوں کا ایک وائلنٹ ری ایکشن ہوتا ہے. اس پیرائے میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر کل کو بھی مجھے گرفتار کرو گے تو یہ ایجیٹیشن کی شکل تو پھر بھی بنے گی, اور اس میں کوئی غلط بات نہیں کی انہوں نے. سوال یہ ہے کہ 9 مئی کا جو کہ اشتعال ایجیٹیشن کی جو اردو ترجمہ ہے نہیں غلط ہے نا, یہ انٹرپریٹیشن نہیں ہے. ایجیٹیشن کا مطلب اشتعال نہیں ہوتا, یہ ایک جمہوری حق ہے. ایجیٹیشن کرنے کا جمہوری حق ہے. یہ تو پاکستان, آپ کو اگر ہسٹری پاکستان کی معلوم ہو تو 1946 میں قائد اعظم نے بھی ڈائریکٹ ایکشن کی کال دی تھی, اور کال دی تھی باقاعدہ طور کے اوپر کہ اب ہم کھلے میدانوں کے اوپر جو ہے ایجیٹیشن کریں گے. تو اس کا یہ ایک جمہوری طریقہ کار ہے اور یہ پرمیٹڈ ہے. سوال یہ ہے کہ اس کو یہ رنگ دینا جو ہے نا, یہ ابھی ایک بات آج بھی بار بار جو کی میں کہتا ہوں کہ اسی کے اوپر اگر یہ اسٹرک کر دیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم صورت کاروں کو نہیں چھوڑیں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ 9 مئی کے سہولت کار اگر آپ ڈسپیشنیٹ ہو کے بغیر کسی جو ہے پریجوڈس کو ذہن میں لائے ہوئے اگر آپ سوچیں گے اور تو پھر جو یہ سہولت کار ہے نا, پنجاب میں سہولت کار جو ہے وہ پنجاب کا اس وقت کا جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر اور آئی جی پولیس, یہ 2 سہولت کار ہیں جنہوں نے پنجاب پولیس کو روکے رکھا, جنہوں نے کوئی کنٹینر نہیں لگایا, جنہوں نے کوئی راستہ نہیں روکا اور عوام کو وہاں تک لے جا کے, اور عوام تو اس کے صرف ایک احتجاج کے لیے جا رہے تھے. جو لوگ اندر گھسے ہیں وہ لوگ کون تھے, اس کے متعلق کوئی انکوائری ہوئی ہے آج تک؟ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ آپ انکوائری کرائیں, کیونکہ جو ٹائم لائن آئی جی پولیس نے پریس کانفرنس میں دی تھی. لیکن سر اب تو معاملہ آگے بڑھ گیا. اب تو ڈیجیٹل دہشت گرد کا بھی جو ایک جو اصطلاح استعمال کی گئی ہے آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریسر میں, کیا آپ کو لگتا ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے مزید آگے دنوں میں وبال جان بن جائے گی, یا وہ آپ کو لگتا ہے کسی اور کو کہہ رہے تھے ڈیجیٹل دہشت گرد؟ سوال یہ ہے کہ وہ وبال جان بنے یا نہ بنے, لیکن اب تو یہ I've lost احمد صاحب آڈیو. جی طاہرہ صاحبہ, میں یہی والے سوال آپ کی طرف لوں. یہ آپ کو کیا معلوم ہوتا ہے کہ اب تو کہتے ہیں رؤوف حسن صاحب کی بھی گرفتاری ہو گئی, پی ٹی آئی والے کہتے ہیں جو ان پہ حملہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا, جو خواجہ سراؤں سے مبینہ طور پہ جو جی احمد صاحب میری بات سنیے نا. طاہرہ صاحبہ میں آتی ہوں آپ کی طرف. میں یہ کہہ رہا ہوں, ہاں میں یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے اگر وہ دہشت گرد تھے تو یہ واقعہ تو 9 مئی کا تھا نا. دیکھیے نا 9 مئی کے واقعے کے بعد مچ واٹر از فلون انڈر دا برج. اس کے بعد کتنا معاملات گئے, 1 سال 1.25 سال ہو گیا آج تک 9 مئی کے واقعات کے ٹرائل مکمل نہیں ہوا. وہ لوگ بغیر کسی سزا کے جیل بھگت رہے ہیں. دوسری بات, اگر اس وقت یہ دہشت گرد تھے اور اس وقت اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی میں ملوث تھے تو ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت کیوں دی گئی؟ پھر جس وقت یہ کیس چلا یہاں پہ, جس کے اندر یہ 13 ججز نے فل کورٹ بیٹھا اور اس میں انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ یہ پولیٹیکل پارٹی بھی ہے اور یہ سیٹیں ان کو ملے گی. اس
केस के प्रोसीडिंग में एक दफा भी हुकूमत की तरफ से अटॉर्नी जनरल ने ये आर्गूमेंट दी है कि ये दहशतगर्द हैं और इनके ऊपर बैन लगना चाहिए। बहुत दिलचस्प बात है ये लेट इन द डे इनके ज़हन में ये एक बात आ गई और वो भी वहां से निकली और इन्होंने उसको वो उठा के आगे लेके चल पड़े। इनकी तो इसी वजह से हम कहते हैं कि इनसे बातचीत बेफायदा है, क्योंकि इनका तो ना ज़हन है ना ही अपना ज़हन इस्तेमाल करते हैं। जो वो कहते हैं ये वो हिज मास्टर वॉइस बन के आगे आ जाते हैं। इनकी तो वो कैफियत है। मुझे एक शेर सुना देता हूँ, उसके बाद आप उधर शिफ्ट कर लीजिए। वो ये है कि बेचारा प्यादा तो है एक मोहरा नाचीज, फर्जी से भी पोशीदा है शातर का इशारा। वाह, ये कैफियत है इनकी। ये प्यादा कह के शायराना अंदाज में मुखातिब किया है ताहिरा साहिबा अहमद अवैस साहब ने, और उन्होंने कहा है बस जिस तरफ चलाया जाता है PMLN को आप उस तरफ चल पड़ते हैं। अगर दहशतगर्दी थे, ये जमात दहशतगर्दी कर रही थी, तो आप उस वक्त अदालत के सामने ये कहते अपने अटॉर्नी जनरल के जरिए कि बात, ये आर्ग्यूमेंट गलत नहीं है ताहिरा साहिबा। आप उनको बताते कि आप इस जमात को क्यों कह रहे हैं रिजर्व सीटें क्यों दे रहे हैं और जमात का स्टेटस क्यों बहाल कर रहे हैं, ये तो दहशतगर्द हैं। तब तो हुकूमत ने नहीं कहा, तो वो कहते हैं जिस तरफ चलाया जाता है उस तरफ चल पड़ते हैं आप लोग। नहीं, हम ऐसे नहीं चल पड़ते। हमें दुख उस वक्त होता है कि वो अदारे जो मुल्क की सरहदों पर हिफाजत करते हैं और मुल्क के अंदर भी कोई सैलाब आ जाए, कोई जलजला आ जाए, कोई आफत आसमानी हो या ज़मीनी कोई किसी किस्म की परेशानी हो, तो वो लोग आके पाकिस्तान के अवाम के आगे ढाल बन के खड़े हो जाते हैं। आप खुद देखें कि जो दहशतगर्द जिनको ये दावत दे के पाकिस्तान में लाई, क्यों लाई। और सबसे बड़ी बात ये है कि कारकुनान को अगर कम कहें ना कि वो हमारे नहीं या वो हमारे नहीं थे, तो ये गलत बात होती है। जिस वक्त भी कड़ा वक्त पार्टी पे आया, खा मोहम्मद नवाज शरीफ की पेशियाँ थी, मरियम नवाज की थी, शहबाज शरीफ साहब की थी, राना सनाउल्लाह की थी, हनीफ अब्बासी की थी, ख्वाजा असफ की थी, ख्वाजा साद रफ़ीक की थी, या जिनकी भी थी, हमारे किसी वर्कर ने कोई किसी कोर्ट का एक शीशा भी तोड़ा पत्थर मार के। बात ये है कि इसमें सियासत में तहम्मुल और बर्दाश्त बड़ी बात है। और इन्होंने पहले से ये कहना शुरू कर दिया कि अगर हम अरेस्ट हो गए उस दिन, तो आपको जो हदायत दी हैं आप वहाँ पहुँच के कार्रवाई शुरू कर दें। और ये ख़वातीन के मुँह से मैंने कहते मीडिया पे सुना, मैं बड़ी हैरान हुई कि ख़वातीन इस किस्म की स्टेटमेंट्स नहीं देती। बल्कि ताहिरा साहिबा आपने अच्छा ये जिक्र किया, वो ये भी कह रहे थे कि मरियम, ये भी तनकीद आ रही है PTI की तरफ से कि मरियम नवाज साहिबा वजीर आला हैं और वो भी उन जो रिहाइयाँ या जो बेल्स मिल रही हैं, जो खवातीन को, जैसे सनम जावेद साहिबा को बेल मिली, तो कहते हैं उसके ऊपर वो भी अपनी नाराजगी का इजहार कर रही हैं कि इनको अदालतें जमानत क्यों दे रही हैं। तो वो कह रहे हैं कि आप, मतलब आपके पास और कुछ भी नहीं बचा है सिवाय इसके कि आप अदालतों के ऊपर एक मरतबा फिर तनकीद, आप उनके ऊपर निश्तर बरसा रहे हैं अदालतों के ऊपर। PMLN के पास इसके अलावा कोई और तरीका नहीं है, कोई बयानिया नहीं है। नहीं, बिल्कुल PMLN के पास सब तरीके हैं। ये भी देखें कि मरियम नवाज शरीफ साहबा सुबह दोपहर शाम अवाम की बेहतरी के लिए, सहूलतकारी के लिए क्या क्या इक़दाम उठा रही हैं। उन्होंने डिस्पेंसरियाँ बनाई हैं, गाड़ियों के अंदर मेडिकल जो अपनी व्हील्स के करके तमाम गाँव में, शहरों, देहातों में, गलियों में भेजी हैं। हर शहर के अंदर सोलर का प्रोजेक्ट उन्होंने शुरू किया है, IT सिटी वो बना रही हैं। ये इस किस्म की बातें, अच्छी बातें भी मरियम नवाज की देखें। और सबसे एक और बात अहम जो है वो ये है कि वो तमाम बच्चे जो उनके सूबे में स्कूलों से बाहर हैं, उनको स्कूलों के अंदर लाने का प्रोग्राम कर जी। मैं जवाब ले लूं ताहिरा साहिबा, थोड़ा सा वक्त मुख्तसर है, इसके ऊपर रिस्पांस भी आ जाए ताकि आप दोनों की, ये है वो बहुत बेशुमार काम है, टर्न्स आ जाएं। आपको याद होगा हनीफ अब्बासी साहब को रात को 2 बजे फैसला सुनाया, लेकिन उन्हें फौरन का कोई आदमी किसी किस्म की इश्तियाल अंगेजी ना करे। जी अहमद साहब, आप लोग घर जाएं। आप लोगों को काम सर नजर नहीं आ रहे वजीर आला मरियम नवाज के, आपको सिर्फ तनकीद नजर आती है सर। वो कहते हैं इसके अलावा काम भी तो देखें, उन्होंने कितनी खिदमत की है पंजाब के अवाम की। किसने की है खिदमत? उनकी कारकर्दगी का अंदाजा लगाएं। देखिए मेरी बात अहमद साहब, जी आप, ये बात ये है कि मोहतरमा ताहिरा से मैं ये बात करूंगा कि वो कहती हैं कि जी बहुत कुछ हुआ इनके साथ और हमने कभी एक गमला नहीं तोड़ा, कोई एजिटेशन नहीं हुआ, कोई कुछ नहीं किया। वो सुप्रीम कोर्ट को उसको सत्यानाश कौन कर गया था? उसके ऊपर इतना बड़ा हमला किसने किया था? कोई आसमानी बलाएं आ गई थी? वो आप ही के लोग थे ना। उसकी उनकी जब एक मौत निकलता है ना, तो फिर पता चलता है। सुनिए कि जो आप उन अदारों पे हमले करे, GHQ पे हमले करे,
अनफॉर्चुनेट वाइंड अप करना पड़ेगा. थैंक यू टू ताहिरा साहिबा एंड अहमद अवैस साहब. आई विश कि हमारे पास थोड़ा वक्त ज़्यादा होता है. बहुत दिलचस्प है. सी इंशाल्लाह सम अदर टाइम. अल्लाह हाफिज़.